नाज़रीन, प्रोग्राम में बात करेंगे मीर रज़ा कत्ल केस पर। इन्वेस्टिगेशन जो है वो आगे बढ़ी है और इसमें मज़ीद इंकशाफात सामने आ रहे हैं। इस सारे मामले को डिस्कस करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं बाबर सलीम, सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं GNN के कराची में। बाबर सलीम साहब, मुझे बताइएगा इस केस से मुताल्लिक, क्योंकि हम देख रहे हैं कि अब ये भी कहा जा रहा है कि किसी दूसरे मकाम पर कत्ल किया गया, किस तरह से लाश मुंतकिल की गई, इस हवाले से क्या पेशरफ्त हो रही है, इन्वेस्टिगेशन में क्या कहा जा रहा है, सारे मामले को बताइएगा, हमारे साथ शेयर कीजिएगा। देखें, 4-5 मेजर डेवलपमेंट्स हैं। एक तो इनके मीर रज़ा जो हैं, उनके जो बिज़नेस पार्टनर हैं, बचपन के दोस्त हैं, अहमद, उन्होंने ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी कराई है, जिस पे बहुत सारे सवालात और शकूक लोगों की जानिब से अब उसका सामना उनको करना पड़ रहा है। लोग कह रहे हैं कि जी जब आप मुल्ज़िम ही नहीं है केस में तो ज़मानत क़ब्ल अज़ गिरफ़्तारी क्यों कराई है। वो कहते हैं जी पुलिस हरासा कर रही है इन्वेस्टिगेशन के नाम पर और शुबा है कि हमें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। दूसरी जो बड़ी डेवलपमेंट है वो एप्पल वॉच है, जिसमें से कुछ शवाहिद जो है वो इनिशियली इंफॉर्मेशन की शक्ल में सामने आए थे। वो NCCIA को दिया गया था यहाँ पर सिंध में, लेकिन अब फैमिली ने रिक्वेस्ट की थी कि इसको पंजाब फॉरेंसिक लैब भेजा जाए, तो वो NCCIA से एप्पल वॉच उनकी वापस ली जा चुकी है। तीसरी तरफ पुलिस की इन्वेस्टिगेशन है और उसमें कोई बहुत मेजर डेवलपमेंट, मैं बल्कि कहूँ कि माइनर डेवलपमेंट भी कोई नहीं है, तो शायद ये गलत नहीं होगा। ये जो आपने अभी तस्करा किया ये हमारी स्टोरी है जिस पे हमने एक सिनेरियो को, क्योंकि उमूमी तौर पे जब आपको कोई क्लू ना मिल रहा हो, कोई सिरा ना मिल रहा हो, तो फिर शक की बुनियाद पे इन्वेस्टिगेशन को शुरू किया जाता है। तो हमने 3 मुख्तलिफ प्लॉट्स बनाए हैं, चूँकि हम भी GNN के जो रिपोर्टर्स हैं वो इस पे काम कर रहे हैं, और उसमें एक प्लॉट जो है वो एक सिनेरियो हमने जो है वो ये सामने रखा है, जो कि जिब्रान नासिर जो कि मकतूल की फैमिली के वकील हैं, उनकी जानिब से बार बार इसका इज़हार किया गया था कि जी इसको यहाँ पर जहाँ से लाश मिली है वहाँ कत्ल नहीं किया गया, कहीं और कत्ल किया गया है। तो हमारा अंदाज़ा इस वक्त ये सामने आ रहा है कि 2 किलोमीटर का रेडियस हो सकता है जहाँ के लाश मिलने के मकाम से वो मकाम हो जहाँ पर मुबैना तौर पर टॉर्चर और किलिंग की गई हो। उसका रीज़न ये है कि जिस हालत में बॉडी मिली है उस हालत में किसी भी शख्स को कराची में गाड़ी में लेकर घूमना या मोटरसाइकिल पर नीम मुर्दा या मुकम्मल मुर्दा हालत में लेकर घूमना नामुमकिन है। कहीं ना कहीं कोई पकड़ा जाएगा। उसके बाद पुलिस की जानिब से बाबर, ये जो आपने क्योंकि खुद इस पे काफ़ी काम किया है, ये बताइएगा कि ये जो रैकी की बातें सामने आ रही हैं कि मशकूक गाड़ी और 2 मोटरसाइकिल जो हैं वो पहले मुख्तलिफ मकामात पर रैकी करते रहे, तो उसकी क्या तफसीलात है? क्या वाकई ही ऐसा हुआ, और अगर हुआ तो वो रैकी वाले कौन थे? वो किसी CCTV फुटेज में कहीं उनका पता चला? इमरान साहब, पुलिस ने जो इसमें पुलिस की सबसे बड़ी नालायकी है वो यही है कि जिस वक्त ये क्राइम हुआ था इतराफ़ की CCTV फुटेजेस फौरी तौर पे कंप्लीट DVRs के साथ कलेक्ट करनी थी। पुलिस ने मखसूस मकामात की मखसूस फुटेजेस 5 मिनट की, 2 मिनट की, 1 मिनट की कलेक्ट की, और उसके बाद पुलिस ने मज़ीद जो है उन फुटेजेस पे काम नहीं किया। हम GNN की टीम ग्राउंड पे उतरी, हमने वहाँ से जितनी CCTV फुटेजेस हो सकती थी पॉसिबल वो हमने कलेक्ट की, वहाँ लोगों से ली। पता ये चल रहा है कि 6 से 7 दिन से ज़्यादा बैकअप लोगों ने अपने घरों में, बंगलों में, स्कूल्स में, मसाजिद में जो CCTV कैमराज हैं उसका नहीं रखा हुआ है। 1 हफ्ते से ऊपर की फुटेज नहीं। अब दिन इतने ज़्यादा गुजर गए हैं कि वो सारी फुटेजेस ओवरराइट हो गई हैं। जो रैकी है, जिस तरीके से डेड बॉडी मिली है, और जिब्रान नासिर जो कहते हैं कि इनको कहीं और मुमकिन तौर पर मारा गया है, और मेडिकल रिपोर्ट ये कहती है कि ये अपने लापता होने के बाद लाश मिलने से पहले तक कोई 22-23 घंटे जिंदा रहे हैं, तो महसूस ये होता है कि अगर यहाँ किसी ने लाकर लाश को फेंकना है तो फिर ये प्रॉपर रैकी के साथ किया गया होगा। अच्छा बाबर, जो पहले एदी एहलकार वहाँ पर पहुंचा, जो एदी एहलकार वहाँ पर पहुंचा जाए बकुआ पर, उसने भी ये कहा कि गोली लगी हुई थी और कोई केमिकल उस बॉडी पर छिड़का गया था। फिर उसके बाद आपने हमें इस पर मजीद भी पहले बताया था कि सुसाइड के हवाले से भी बात होती रही, तो फिर आपको क्या लगता है ये भी बातें सामने आती रही कि अब एदी एहलकार की स्टेटमेंट अगर देखें हम, जो जाए बकुआ पर उसने देखा, जो कुछ देखा, उसके बाद जो सुसाइड का रंग देने की से कोशिश की गई, इस बारे में बताइएगा कि किसको बचाने की कोशिश की जा रही है, इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन है आपके पास? अच्छा बाबर, इसमें यह भी शामिल कर दें कि सोशल मीडिया पे यह भी बड़ा शोर है कि सिंध हुकूमत के एक बहुत बड़ा किरदार जो है वो भी इसमें मुलव्वस है। सर, ये जो सोशल मीडिया की इंफॉर्मेशन है ना, इस पे तो मैं रिलाई नहीं करता, क्योंकि हर एक के हाथ में कैमरा है और हर एक के पास जो है वो टाइपिंग के लिए कीबोर्ड। इसलिए तो हम आपसे पूछ रहे हैं जी।
سر وہ جس کا جو دل چاہ رہا ہے نا وہ بھانت بھانت کی بولیاں ہیں. اصل چیز یہ ہے کہ شواہد اور حالات و واقعات کا مکمل جائزہ لینے کے بعد کوئی رائے قائم کی جائے تو شاید درست ہو. پولیس کلولیس ہے, کوئی کلو ہے ہی نہیں, جس کی وجہ سے ہم نے یہ سٹوری کی ہے کہ بھائی اگر آپ کو کلو نہیں مل رہا تو ہم 2-3 سینیریوز بنا لیتے ہیں. اس میں سے پہلا سینیریو یہ ہے جو آج ہم نے لوگوں کے سامنے رکھا بھی ہے کہ بھئی آپ دیکھ لیں کہ اس کی ریکی کی گئی پورے علاقے کی. کڈنیپنگ سے پہلے یہ کنفرم کیا گیا کہ میر رضا جو ہیں وہ اکیلے آئے ہیں, کوئی ان کے ساتھ نہیں ہے. پھر ان کو وہاں سے کہیں اور لے جایا گیا. اس دوران ریکی کی جاتی رہی کہ جس وقت کڈنیپنگ ہوئی ہے تو پھر کوئی پولیس رینجر رستے میں نہ ہو, ٹارچر کیا گیا, مارا گیا اور پھر واپس لا کے جو ہے اس مقام پہ پھینکا گیا. تب بھی ریکی کی جاتی رہی کہ لاش گاڑی میں یا موٹر سائیکل پہ آ رہی ہے تو پھر کوئی اطراف میں پولیس رینجرز یا کسی عینی شاہد یا گواہ کی موجودگی نہ ہو. جب ہم اس سینیریو کو پلاٹ کو جب دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ ریکی کون کر رہا ہے. اس کے لیے اطراف کی سی سی ٹی وی فوٹیجز علاقے کی بہت ضروری تھی جو پولیس کلیکٹ کرنے میں ناکام رہی ہے. اس میں جی این این نے جا کر ایک فوٹیج حاصل کی ہے, ہم گئے ہیں, ہم نے جا کے وہاں سے ایک فوٹیج حاصل کی ہے جو پولیس کے پاس میرے خیال سے نہیں ہے. اور وہ فوٹیج جو ہے اس میں ایک مشکوک موٹر سائیکل سوار بوکھلایا ہوا اس مقام سے 5 منٹ کے فاصلے پہ آتا جاتا دکھائی دیتا ہے. اب موٹر سائیکلوں کی جو ساؤنڈز ہیں ان کو ہم نے ان کی جو فریکوینسی ہے اس کو میچ کرنے کی کوشش کی ہے, ہیڈ لائٹس کو میچ کرنے کی کوشش کی ہے. کام تو یہ سارا پولیس کا تھا, کرنا پہلے دن تھا, نہ پہلے دن کیا نہ ابھی تک کیا. تو پھر ہم جیسے رپورٹرز آگے آئے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ حقائق تک پہنچیں اور پولیس کو بھی کچھ تھوڑا سا کلو کوئی مل سکے جس پہ وہ انویسٹیگیشن شروع کریں. پولیس نے ابھی کل پرسوں تو جا کے فیملی کا اسٹیٹمنٹ لیا. اچھا بابر, اس اسٹیٹمنٹ کے بعد بابر آپ نے سمارٹ واچ کا ذکر کیا. این سی سی آئی جو ہے باقاعدہ ایک ڈپارٹمنٹ بنایا گیا ہے ایف آئی اے کا جو یہ سارا کام کرتا ہے, لیکن حالات یہ ہیں کہ ان کا موبائل جو ہے اس کی سمارٹ واچ وہ فرانزک کے لیے اب لاہور بھجوائی جا رہی ہے تاکہ لاہور کی فرانزک لیب میں اس کا ٹیسٹ ہو. تو کیا این سی سی آئی جو ہے اس کے پاس اس طرح کے جو معاملات ہیں اس کو حل کرنے کے لیے بھی آلات نہیں ہیں کہ وہ پوری طرح سے اس کا فرانزک بھی کر سکیں؟ سر صرف اسمارٹ واچ نہیں ہے, ساتھ میں ان کا موبائل فون بھی ہے. جی اور یہ بیسیکلی ٹرسٹ ڈیفیشٹ ہے. جی ٹرسٹ ڈیفیشٹ ہے. فیملی بھروسہ ہی نہیں کر رہی ہے سندھ میں این سی سی آئی اے کے اوپر. اس کا ریزن ہے, جبران ناصر سے میری بات ہوئی. جبران مجھے یہ بتا رہے تھے کہ جس دن ان کی ڈیڈ باڈی ملی ہے اس کے 2 دن کے بعد کسی براؤزر سے یعنی کسی لیپ ٹاپ سے یا ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر سے ان کی ایپل آئی ڈی جو ہے آئی کلاؤڈ اس کو کھولنے کی کوشش کی گئی ہے اور اس کا میسج جو ہے وہ اسمارٹ واچ پہ آیا ہے جو بقول جبران کے کہ انہوں نے دیکھا ہے. تو یہ تو بہت الارمنگ چیز ہے کہ کون شخص ہے جو اٹیمپٹ کر رہا ہے ان کے موبائل فون کو کھولنے کی. دوسرا میں آپ کو یہ بتاؤں کہ موبائل فون پہلے تھا سی ٹی ڈی کے پاس, سی ٹی ڈی سے وہ آ گیا ایس آئی یو کے پاس جو اسپیشل انویسٹیگیشن یونٹ ہے, اور پھر یہاں سے وہ گیا این سی سی آئی اے کے پاس. تو یہ مختلف ایجنسیوں سے ہوتا ہوا این سی سی آئی اے تک گیا تھا. جو فیملی ہے وہ کہتی ہے نہ سی ٹی ڈی اس کو کھول سکی ہے نہ ایس آئی یو اس کو کھول سکی ہے, تو پھر اب اس کو پنجاب فورنزک لیب بھجوا دیا جائے. بہرحال سندھ کے مقابلے میں پنجاب فورنزک لیب جو ہے وہ کمپیریٹیولی پریمیئر ہے, اس کو اس کا کام بہت اچھا ہے. وہاں لوگ شاید میں بڑی مائنر ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اب تک. اسی طرح سے مقتول میر رضا کے والد نے بھی کہا ہے کہ ڈی آئی جی ایسٹ اور متعلقہ تھانے کے ایس ایچ او معطل کیے جائیں, ان کی جانب سے بھی مطالبہ سامنے آیا ہے. اس بارے میں بتائیے گا کیا پیش رفت ہو سکی ہے؟ دیکھیں تھانہ گلستان جوہر جہاں سے ڈیڈ باڈی ملی تھی وہاں کے ایس ایچ او کامران جو ہیں ان کو تو ریورٹ بھی کیا گیا ہے, سسپینڈ بھی کیا گیا ہے, عہدے میں بھی تنزلی کر دی گئی ہے, عہدے سے ہٹا بھی دیا گیا ہے اور رینک بھی ایک نیچے کر کے ان کے سسپینشن آرڈرز دے دیے گئے ہیں. ڈی آئی جی ایسٹ کو ہٹانے کا مطالبہ گزشتہ روز سامنے آیا تھا اور یہ کام ظاہر سی بات ہے ہوم ڈپارٹمنٹ آئی جی کی مشاورت سے کرے گا. ایسا کوئی فیصلہ ابھی تک سندھ حکومت کی جانب سے سامنے نہیں آیا ہے. اصل چیز جو اصل بات ہے وہ ہے اس کیس کی اسپیڈی اس میں تھوڑی سی انویسٹیگیشن کی جائے, اس کو اسپیڈ اپ کیا جائے. وہ کام نظر نہیں آ رہا ہمیں. میٹنگز ہو رہی ہیں, ملاقاتیں ہو رہی ہیں. اب آپ دیکھیں کہ فورنزک ایکسپرٹ بھی فیملی نے نامنیٹ کیا کہ جی ایک ڈی ایس پی ہیں کراچی میں حنیف, ان کو فورنزک ایکسپرٹ لگائیں. یہ کام تو ٹیم کو پہلے کر لینا چاہیے تھا. تو پروسیس جو پولیس کی انویسٹیگیشن ہے نا اس کا پیس بہت سلو ہے. بالکل انویسٹیگیشن کو سپیڈ اپ کرنے کی ضرورت ہے اور یہی وجہ ہے کہ فیملی کی جانب سے احتجاج بھی کیا جا رہا ہے, مطالبات بھی آ رہے ہیں کہ ان کو مانا جائے اور اس کیس میں فیئر انویسٹیگیشن ہو سکے.